दोस्तों, आज हम आपको एक बड़ा ही इबरतनाक वाकया सुनाने वाले हैं, जिसे सुनकर आप सब हैरान और मजबूर हो जाओगे। जब एक खूबसूरत लड़की की शादी भिखारी के साथ हो गई, फिर उस भिखारी ने ऐसा क्या किया और उसकी शादी खूबसूरत लड़की के साथ कैसे हो गई, आगे हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन अगर आपने आज के इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आगे बढ़ने से पहले इसे लाइक जरूर कर लें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए कहानी को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक बार की बात है, किसी इलाके में एक मालदार और रईस आदमी अपने बीवी के साथ रहा करता था। एक बार वह आदमी अपने बीवी के साथ दस्तरखान पर बैठकर खाना खा रहा था। उसका दस्तरखान दुनिया भर की नेमतों से भरा हुआ था। उस पर खाने पीने की तरह तरह की चीजें मौजूद थी। वह दोनों मियाँ बीवी खाने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करने ही वाले थे कि इतने में किसी ने दरवाजे से यह आवाज दी कि अल्लाह के नाम पर मेरी मदद कर दो, मैं काफी दिनों से भूखा प्यासा हूँ। अगर आपके घर में खाने पीने का कुछ भी मौजूद हो तो मुझे भी खाने के लिए थोड़ा सा दे दो। यह सुनकर उस शख्स ने अपने बीवी को हुक्म दिया, यह सारा का सारा दस्तरखान उठाओ और उस फकीर के झोली में इसे डाल आओ। उसके बीवी ने ऐसा ही किया, पूरे दस्तरखान को उठाया और सारे पकवानों को फकीर के झोले में डालने लगी। औरत जैसे ही सारा खाना फकीर के झोले में डाल रही थी कि इतने में उस फकीर की नजर उस औरत के चेहरे पर पड़ गई। उस औरत के चेहरे को देखते ही फकीर जोर जोर से बुलंद आवाज में चीख चीख कर रोने लगा। जब उस औरत के शौहर ने सुना कि फकीर जोर जोर से रो रहा है तो वह दरवाजे पर आया और अपने बीवी से कहने लगा कि इस फकीर को क्या हो गया है, इसे खाने के लिए इतना कुछ दे दिया है फिर भी यह रो रहा है। तो उसकी बीवी बोली, आप अंदर चलिए, मैं आपको सब कुछ बताती हूँ। उसके बाद दोनों मियाँ बीवी घर के दरवाजे को बंद करके अंदर चली गई और बीवी ने अपने शौहर को बताया कि ये जो फकीर था हमारे दरवाजे पर भीख मांगने आया था, कभी ये मेरा शौहर हुआ करता था। कई सालों पहले ये फकीर इस शहर का सबसे मालदार और रईस आदमी हुआ करता था और आज हम जिस कोठी में रह रहे हैं ये इसका भी मालिक था और मेरा पहला निकाह भी इसी शख्स के साथ हुआ था। शादी के कुछ दिनों के बाद हम दोनों ऐसे ही दस्तरखान पर बैठकर खाना खा रहे थे। हम दोनों खाना खाने ही वाले थे कि इतने में हमारे दरवाजे पर एक फकीर ने सदा बुलंद की कि अल्लाह के नाम पर मुझे खाने को कुछ दे दो, मैं 3 दिनों से भूखा प्यासा हूँ, अल्लाह आप लोगों का भला करेगा। इतना सुनते ही मेरा वो शौहर दस्तरखान से उठा, गुस्से में दरवाजे पर पहुंचा और जाकर उस फकीर की इस तरह से पिटाई करनी शुरू कर दी कि वो बेचारा फकीर लहूलुहान होकर जमीन पर गिर पड़ा। उसके बाद पता नहीं वो फकीर मेरे उस शौहर को कौन सी बद्दुआ दी कि उसके बाद मेरे शौहर की हालत दिन ब दिन बिगड़ती चली गई। यानी उसके हालात दिन ब दिन इतने खराब होते चले गए कि उसके सारों कारोबार तबाह व बर्बाद हो गए। हमारा अपना घर भी बिक गया, हम लोग कौड़ी कौड़ी के मोहताज हो गए, हमें खाने पीने के भी लाले पड़ गए। इस परेशानी के आलम में मुझे भी उसने तलाक दे दिया। उसके बाद कुछ दिनों का वक्त गुजरा तो मेरा निकाह आपसे हो गया। अल्लाह के करम से मैं वापस इसी कोठी में आ गई। औरत का यह शौहर अपने बीवी से यह इबरतनाक किस्सा सुनकर उदास हो गया और कहने लगा कि बेगम, तुम्हें मालूम है कि वो फकीर कौन था जो उस वक्त आपके दरवाजे पर भीख मांगने के लिए आया हुआ था? बीवी ने कहा, जी नहीं, मुझे नहीं मालूम कि वो फकीर कौन था। तो इस पर उसका शौहर कहने लगा कि बेगम, उस वक्त जो फकीर आपके दरवाजे पर आया था वो कोई और नहीं बल्कि मैं ही था। यह सुनकर उसकी बीवी हैरान हो गई और अपनी हाथ अल्लाह की बारगाह में उठाए और कहने लगी, या अल्लाह, उस शख्स की एक एक चीज इस फकीर के झोली में डाल दी और उसका माल, उसकी दौलत, गाड़ी, कोठी इसकी झोली में डाल दी। तो दोस्तों, यही होता है जब इंसान किसी मजलूम पर जुल्म करता है। याद रखें, कभी भी किसी इंसान पर जुल्म ना करें।
کیونکہ مظلوم کی منہ سے نکلی ہوئی بد دعا ضرور پوری ہو جاتی ہے۔ دوستو اسی طرح سے ایک بار کی بات ہے، ایک رات کڑاکے کی ٹھنڈ پڑ رہی تھی اور اس ٹھنڈی رات میں ایک غریب بزرگ ایک کروڑ پتی کے گھر کے سامنے بوریا اوڑھے لیٹا ہوا تھا۔ وہ کروڑ پتی آدمی اپنے گھر سے کہیں باہر گیا ہوا تھا۔ جب وہ واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کے گھر کے سامنے سردی کی رات میں کوئی آدمی بوریا اوڑھے پڑا ہوا ہے۔ وہ آدمی اس شخص کے پاس گیا اور دیکھا کہ اس بوریے میں ایک بزرگ آدمی پڑا ہوا ہے۔ کیا آپ کو ٹھنڈی رات میں سردی محسوس نہیں ہو رہی ہے؟ اور آپ کے پاس تو اوڑھنے کے لیے بھی کچھ بھی نہیں ہے، آپ یہیں پر رکو، میں اندر سے کچھ کپڑے لے کر آتا ہوں۔ یہ سن کر اس بزرگ نے کہا کہ صاحب رہنے دیجئے، مجھے اس طرح سے سونے کی عادت سی ہو گئی ہے۔ لیکن وہ کروڑ پتی آدمی کہنے لگا، میں ابھی آپ کے لیے کچھ کپڑے لے کر آتا ہوں۔ اس کے بعد وہ آدمی اپنے محل کے اندر چلا گیا۔ یہ دیکھ کر وہ بزرگ انسان بہت خوش ہوا اور اس آدمی کا انتظار کرنے لگا۔ اب وہ امیر شخص اپنے محل کے اندر جانے کے بعد کسی اور کام میں مصروف ہو گیا اور اس بوڑھے آدمی کو بھول گیا۔ اس طرح بوڑھا آدمی رات بھر انتظار کرتا رہا۔ اس کے بعد جب صبح ہوئی، اس امیر آدمی کو وہ بوڑھا شخص یاد آ گیا۔ وہ جلدی سے اپنے گھر کے باہر نکلا، بھاگا بھاگا اس جگہ پر جا کر پہنچا جہاں وہ بوڑھے آدمی سے ملا تھا۔ امیر آدمی اس بوڑھے کو دیکھ کر حیران ہو گیا کیونکہ وہ بوڑھا شخص اب مر چکا تھا۔ اس امیر آدمی نے دیکھا کہ اس بوڑھے آدمی کے پاس ایک چٹھی پڑی ہوئی تھی۔ اس نے اسے اٹھایا اور پڑھنے لگا۔ اسے پڑھتے پڑھتے اس امیر آدمی کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس چٹھی میں لکھا ہوا تھا کہ صاحب آج کے بعد کسی غریب آدمی سے وعدہ مت کرنا۔ جب تک میرے پاس کپڑے نہیں تھے تو میرے اندر اتنی طاقت تھی کہ میں سردیوں سے لڑ سکتا تھا، لیکن جب آپ نے مجھے مدد کرنے کی اور کپڑے لا کر دینے کا وعدہ کیا تو پھر آپ کے وعدے کے ساتھ میں جڑ گیا اور آپ کے وعدے نے میری طاقت کو کمزور کر دیا۔ دوستو یاد رکھنا، اگر آپ اپنے وعدے کو یاد نہیں رکھ سکتے یا اسے پورا نہیں کر سکتے تو کسی غریب آدمی سے کبھی وعدہ مت کرنا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے لیے اتنا زیادہ ضروری نہ ہو لیکن وہ کسی اور کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ دوستو آج کے اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو دو الگ الگ کہانیاں سنائی۔ آج کے اس کہانی سے آپ نے کیا سیکھا؟ کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ ضرور کریں اور ساتھ ہی آج کے اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم اس ویڈیو کے ذریعے جو پیغام معاشرے تک پہنچانا چاہتے ہیں، آپ کے مدد کے ذریعے یہ پیغام آپ کے دوست و احباب کے ساتھ بھی یہ پیغام بآسانی پہنچ سکے، تاکہ ہم اس کہانی کے ذریعے جو پیغام معاشرے تک پہنچانا چاہتے ہیں آپ کے دوست و احباب کے ذریعے ضرور پہنچ جائے اور وہ بھی یہ بات سیکھ اور سمجھ سکے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اس قابل بنایا ہے کہ اگر آپ کسی ضرورت مند غریب کی، پریشان حال کی، بیمار کی، بھوکے کی، کمزور کی مدد کر سکتے ہیں تو ضرور مدد کریں۔ آپ کا یہ مدد کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کبھی رائے گا نہیں جائے گا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس کا صلہ دنیا اور آخرت میں ضرور دے گا۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے کہانیوں سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ نے ہمارے ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو ابھی لائک ضرور کر لیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔